बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। यह शाबान का महीना है और शाबान के महीने की 15वीं रात को लैलतुल बराअत कहते हैं। लैला के माने रात के आते हैं और बरात के माने छुटकारे के आते हैं। तो लैलतुल बराअत का मतलब ये हुआ कि ये रात जो 15 शाबान की होती है, ये छुटकारे की रात होती है, गुनाहों के मुआफ़ होने की रात होती है। अल्लाह ताला बहुत सारे को, बल्कि बनु किलाब की बकरियों के रेवर के जितने बाल हैं उतने के बक़द्र अल्लाह ताला मुआफ़ करते हैं गुनाहगारों को। ज़ाहिर है एक बकरी का बाल तो गिना नहीं जा सकता, पूरे रेवर का बाल गिनना तो ज़ाहिर है इसका मतलब सीधा सीधा ये है कि अल्लाह ताला लातादाद और बेशुमार लोगों को इस रात में माफ़ करते हैं, इसलिए इसको लैलतुल बराअत कहते हैं। आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि रमज़ान अल्लाह का महीना है और शाबान मेरा महीना है। मेरे महीने का मतलब ये है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम रमज़ान मुबारक के रोज़े की तरह ही शब बरात शाबान के रोज़े रखा करते थे और इस कसरत से रखा करते थे कि हज़रत आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि ऐसा लगता था कि रमज़ान से मिला देंगे। फिर जब रमज़ान करीब आता तो 2-3-4 रोज़ आप रोज़ा छोड़ देते और फिर रमज़ान का महीना शुरू होता तो रोज़ा रखने का आगाज़ करते। तो रमज़ान की तैयारी शाबान के रोज़े रख करके आप फरमाया करते थे। बल्कि एक दुआ भी मनक़ूल है कि अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी रजब व शाबान व बल्लिग़ना रमज़ान। ए अल्लाह, रजब और शाबान में मेरे लिए बरकत अता फरमा दे और रमज़ान तक हमें पहुँचा दे, यानी रमज़ान के पहले अल्लाह हमें मौत ना आए। ये दुआ बड़ी प्यारी है और बहुत अच्छी है, इसलिए लोगों को इस दुआ का एहतमाम करना चाहिए। नमाज़ों के बाद पढ़ लेना चाहिए, किसी और मौके से भी पढ़ते रहना चाहिए। सवाल ये है कि फ़ज़ाइल तो इस रात के बेशुमार हैं, बेशुमार फ़ज़ाइल हैं, और ये करना क्या है इसमें। तो बहुत सारे लोगों ने बाद नमाज़ों का तज़किरा किया, तो कोई नमाज ऐसी शरीयत ने इस रात के लिए ख़ास नहीं की है। तहज्जुद का एहतमाम कीजिए, नवाफिल पढ़िए, फ़र्ज़ नमाज़ों का एहतमाम करना शुरू कर दीजिए। ये सब जो है किए जा सकते हैं। ज़िक्रुल्लाह भी इबादत, नमाज भी इबादत, रोज़ा भी इबादत है। तो इन इबादतों का एहतमाम किया जाए, रात को जागा जाए, इबादत की जाए। लेकिन जागने का मतलब ये नहीं है कि चाय की केतली चढ़ा करके मस्जिद में नौजवान हजरात हुड़दंग मचाएं और गप में वक्त गुजार दें, इबादत में वक्त लगावें। चाय बनाना पिलाना कोई बुरा नहीं है, अच्छी चीज़ है, लेकिन देखा यह जा रहा है कि मस्जिदों में जवानों की एक बड़ी तादाद जमा होती है, वह इबादत कम करती है, तिलावत कम करती है, ज़िक्रुल्लाह कम करती है और गपें ज़्यादा लड़ाती है। तो इससे परहेज़ करना चाहिए। इसी तरीके से हमारे यहाँ शब बरात में चिरागा करने का एक मिजाज बन गया है, रोशनी करने का मिजाज बन गया है, कब्रिस्तान को सजाने का मिजाज बन गया है, घरों को सजाने का मिजाज बन गया है। शरीयत का इससे कुछ लेना देना नहीं है, कुछ लेना देना नहीं है। मेरे वालिद साहब कहा करते थे कि कोई ऐसा कमरा हो जिसके अंदर कोई खिड़की ना हो, कोई शगाफ ना हो, कोई वेंटिलेटर ना हो, उसके ऊपर 1000 वाट का बल्ब भी जला दो तो नीचे वाले को कुछ फ़ायदा नहीं होना है। यही हाल है चिरागा का। कब्रों पर जितनी चिराग आप जला दें, जितनी मोमबत्तियाँ जला दें, लेकिन उसका फ़ायदा कब्र के अंदर नहीं जाने वाला है। कब्र के अंदर तो उसके आमाल की रोशनी होगी। बंदा जो करके गया है उसकी वजह से उसकी कब्र रोशन भी हो सकती है और उसकी बदअमली और बेअमली की वजह से तारीक भी हो सकती है। तो चिरागे का एहतमाम ये तो ठीक है कि एक आध दो चिराग जला दे के भाई अंधेरा में लोग परेशान ना हो, लेकिन चिरागा करना दिवाली की तरह ये शरअन दुरुस्त नहीं है। ये चिरागा क्यों करते हैं लोग, घरों को क्यों सजाते हैं? उनके जहन में ये बात होती है कि इस रात को रूहें आती हैं, मुर्दे की रूहें आती हैं अपने ख़ानदान को देखने के लिए, घरों को देखने के लिए। खूब अच्छी तरह समझ लेना चाहिए, जो मुर्दा जन्नत में चला गया मुसलमान, वो इस दुनिया में क्यों आएगा एक अच्छी जगह से घटिया जगह की ज़ियारत करने के लिए। और जिस बंदे ने गुनाह के एवज़ जहन्नम मोल ले लिया है, तो जहन्नम का दारोगा कब छोड़ेगा रूह को कि वो आकर के यहाँ जो है दुनिया में देखे कि क्या है, बच्चे कैसे हैं, क्या है। तो ये खामखा एक ज़हनी मामला है और उसकी वजह से लोग ये किया करते हैं। और पटाखे तो बिल्कुल दिवालियों की नकल हैं, शरीयत में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। कोई दलील ऐसी नहीं है जिससे ये पता चले कि ये पटाखे भी छोड़े गए और आतिशबाजियाँ भी छोड़ी गई। ये 488 हिजरी में ये नमाज मुतय्यन करके लोगों ने पढ़ना शुरू किया और एक कौम जो अमालका कहलाती थी उसने जो है इसमें इजाफा करके इन चीज़ों को, चिरागा वगैरह को शामिल कर दिया। तो ये शरीयत नहीं है। आका सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम 23 साल ऐलान नबूवत के बाद हयात से रहे और आपने एक बार कब्रिस्तान का रुख 15 शाबान को किया।
اس کا مطلب یہ ہے کہ خود آقا صلی اللہ علیہ وسلم اس بات کو ضروری نہیں سمجھتے تھے کہ 15 شعبان کو قبرستان کی حاضری ضروری ہے. اگر ضروری سمجھتے تو ہر سال جایا کرتے، لیکن پوری زندگی میں ایک بار، اور پھر وہ بھی تنہا گئے، رات کی تاریکی میں گئے، ایسا چپکے سے گئے کہ حضرت عائشہ کو بھی بعد میں خبر ہو پائی تو وہ ڈھونڈنے نکلی. تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر کوئی 15 شعبان کی رات کو قبرستان جانا چاہے تو اس کو اس کی اجازت ہے. آقا صلی اللہ علیہ وسلم ایک بار گئے ہیں تو ایک بار کا عمل بھی دلیل ہے، لیکن یہ التزام کرنا اور تنہا نہ جا کر کے پورے گروہ کے ساتھ جانا اور اجتماعی اہتمام کرنا ظاہر ہے یہ شریعت کا حصہ نہیں ہے. تو شب برات میں عبادت کرنی چاہیے، ذکر کرنا چاہیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پیش کرنا چاہیے، یہ سب کام کرنے کے، لیکن خرافات نہیں کرنا چاہیے. اس مہینے میں حلوہ کھانا بھی بڑا مرغوب سمجھا جاتا ہے کہ حلوہ پکے گا، چاہے قرضہ لے کر کے بنانا پڑے، رواج بن گیا ہے. خوب اچھی طرح سمجھیے کہ 15 شعبان میں کھانے کا کوئی ذکر نہیں ہے. کھانا لوگ کھاتا ہے، کھائے گا. کسی خاص چیز کو لازم کر کے کسی خاص تاریخ میں بنانا شریعت کے نزدیک یہ پسندیدہ عمل نہیں ہے. خوب اچھی طرح سمجھیے. میں نے اپنے والد صاحب سے ایک بار پوچھا کہ آپ اتنے سخت ہیں کہ حلوہ نہ بنے تو عید میں سوئی کیوں بنواتے ہیں؟ تو ابا نے کہا کہ عید میں سوئی اس لیے بنوا دیتے ہیں کہ میٹھا کھانا عید کے دن سنت ہے، اور میٹھا سوئی جو ہے میٹھے کی ایک شکل ہے، لیکن شب برات میں کھانا تو کا ذکر ہی نہیں ہے کہیں کسی روایت میں کہیں. تو اس لیے التزام کرنا، کوئی پکا کے کھا رہا ہے ٹھیک ہے کھا لے، لیکن اتنا التزام کرنا کہ بٹ رہا ہے اور تقسیم کر رہے ہیں اور قرضے لے کر بھی بنیں گے، شریعت اس کو پسند نہیں کرتی، اور اس کو جو ہے ترک کرنا چاہیے، چھوڑ دینا چاہیے. عبادتیں کرنی چاہیے اور رمضان کی تیاری کرنی چاہیے. روزے رکھیں گے. اب ایک روزہ رکھنے پر بہت سارے لوگوں کا یہ ہے کہ صاحب یہ قوموا لیلہ وصوموا نہارہ والی جو روایت ہے وہ بہت صحیح نہیں ہے. ٹھیک ہے صحیح نہیں ہے، لیکن اگر کوئی ایک روزہ رکھ رہا ہے تو ایک روزے کا ثواب ملنا چاہیے اس کو، اور ایک کے بجائے اگر وہ 3 روزہ رکھ لے تو زیادہ ثواب کا باعث ہوگا. سب کے نزدیک متفق علیہ ہے کہ آقا صلی اللہ علیہ وسلم 13 اور 14 اور 15 3 دن ہر مہینے میں روزہ رکھا کرتے تھے. اسے ایام 20 کے روزے کہے جاتے ہیں. تو میرے بھائی یہ بابرکت مہینہ ہے، بابرکت رات ہے، اس کی قدر کرنی چاہیے. لیکن اس رات میں، جس رات میں اللہ تعالیٰ اتنے گنہگاروں کو بخشتا ہے، 10-15 ایسے لوگ ہیں جن کو اللہ اس رات بھی نہیں بخشتا ہے، جن میں شرک کرنے والے لوگ، پائجامہ کو نیچے لٹکا کر کے چلنے والے لوگ، فخر اور تکبر کرنے والے لوگ، شرابی اور زنا کرنے والے لوگ، اور نبی پر کو برا بھلا کہنے والے لوگ. یہ لمبی ایک فہرست ہے جس کا موقع یہاں فہرست سازی کا نہیں ہے. یہ چند لوگ ایسے ہیں جن کے والدین کی نافرمانی کرنے والے لوگ، اللہ تعالیٰ ان کی بخشش اس رات میں بھی نہیں کرتا. اس کی شکل صرف ایک ہے کہ وہ ان تمام گناہوں سے توبہ کر لے، اللہ کے دربار میں استغفار کرے، مغفرت طلب کرے. تو توبہ اور استغفار سے بڑے گناہ جو اللہ کے حق میں کوتاہیاں کی ہیں اللہ اس کو معاف کرتا ہے. تو امید کی جاتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اس گناہ سے توبہ کرنے کے عوض اور اپنے دربار میں گر گرانے کے عوض، مغفرت طلب کرنے کے عوض اسے معاف کرے گا. اس لیے خوب اچھی طرح یاد رکھیے، اتنا ہی کیجئے جتنا شریعت کہتی ہے، اس سے زیادہ نہ کیجئے جو شریعت نہیں کہتی ہے. اسی طریقے سے اگر آدمی اس رات کو سو گیا تو اس کو برا بھلا نہیں کہنا چاہیے. وہ آدمی روزہ نہیں رکھا کسی نے گھر میں تو اس کو حیرت کی نگاہ سے نہیں دیکھنا چاہیے کہ صاحب یہ کیسا ہے کہ روزہ نہیں رکھا. شریعت کے مداری ہیں. یہ روزہ رکھنا نہ فرض ہے نہ واجب ہے، راتوں کو جاگنا نہ فرض ہے نہ واجب ہے، سنت اور مستحب کے قبیل کی ایک چیز ہے. تو شریعت کے مداری کی رعایت کر کے ہی حکم لگانا چاہیے. اللہ تعالی ہم سب کو شب برات کی فضیلت کو سمجھنے اور جو کام ہم نے شروع کر دیے ہیں الٹے پلٹے اس ماہ میں اور اس رات میں، اس سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.